आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने अगरतला में नरसिंहगढ़ के मकाम पर त्रिपुरा स्टेट जुडिशल एकेडमी का इफ्तिताह किया और त्रिपुरा नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रखा। अग्निवीर वायु 2023 बैच में भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन का अमल नवंबर के पहले हफ्ते में शुरू हो जाएगा। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि भारत रुपए के जरिए अदायगी के निजाम को अपनाने के लिए मुख्तलिफ मुल्कों से बातचीत कर रहा है। IMF ने आलमी तरक्की के तखमीने को कम करके 2022 के लिए 3.2% और 2023 में 2.7% कर दिया है। भारत दुनिया में सबसे तेजी से तरक्की करने वाली बड़ी मईशत के तौर पर बरकरार रहेगा और भारत ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के मुस्तकिल ज़ुमरे में अफ्रीका को नुमाइंदगी न दिया जाना एक तारीखी नाइंसाफी है जिसे दूर किए जाने की जरूरत है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज से त्रिपुरा का अपना 2 दिन का दौरा शुरू कर दिया है। वो आज सुबह अगरतला पहुंची, जहां गवर्नर सत्यदेव नारायण, वजीर आला डॉक्टर मानिक शाह और समाजी इंसाफ और तफवीज़ अख्तियारात की मरकजी वजीर मुमलकत प्रतिमा भौमिक ने हवाई अड्डे पर उनका खैर मकदम किया। इस साल के शुरू में ओहदा संभालने के बाद सदर जमहूरिया के तौर पर किसी भी शिमाल मशरक़ी रियासत का ये उनका पहला दौरा है। सदर जमहूरिया ने त्रिपुरा स्टेट जुडिशल एकेडमी का इफ्तिताह किया और अगरतला में नरसिंहगढ़ के मकाम पर त्रिपुरा नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रखा। शाम को सदर जमहूरिया अगरतला के टाउन हॉल में त्रिपुरा सरकार की जानिब से अपने एजाज में दिए जाने वाले एक शहरी इस्तकबालिये में शिरकत करेंगी। मोहतरमा मुर्मू अगरतला रेलवे स्टेशन से गुवाहाटी कोलकाता गुवाहाटी रेलगाड़ी की अगरतला तक खुसूसी तोसी और अगरतला जिरीबाम अगरतला जन शताब्दी एक्सप्रेस को मणिपुर में खोंगसांग तक झंडी दिखाकर रवाना करेंगी। अपने दौरे के दूसरे मरहले में सदर जमहूरिया आसाम जाएंगी और IIT गुवाहाटी में मुख्तलिफ प्रोजेक्टों का वर्चुअल तरीके से इफ्तिताह करेंगी और संग बुनियाद रखेंगी। शाम को सदर जमहूरिया आसाम एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कॉलेज गुवाहाटी में अपने एजाज में दिए जाने वाले एक शहरी इस्तकबालिये और सकाफती प्रोग्राम में शिरकत करेंगी। जुमे को सदर जमहूरिया रियासती और मरकजी सरकार के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का वर्चुअल तरीके से इफ्तिताह करेंगी और संग बुनियाद रखेंगी। वो गुवाहाटी से लुमडिंग के लिए एक रेलगाड़ी को झंडी दिखाकर रवाना भी करेंगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल मध्य प्रदेश में उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में महाकाल लोक प्रोजेक्ट के पहले मरहले को मुल्क के नाम वक्फ किया। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर तामीर किए गए श्री महाकाल कॉरिडोर की लागत 800 करोड़ रुपए है। इस प्रोजेक्ट के पहले मरहले के तहत महाकाल लोक, रुद्रसागर और मजहबी अहमियत के कई और मराकज़ तकरीबन 351 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किए जाएंगे और उन्हें फरोग दिया जाएगा। इस काम का दूसरा मरहला 2023-24 तक मुकम्मल हो जाएगा। बाद में एक जलसा आम से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि भारत की दौलत, खुशहाली, इल्म, अजमत, तहजीब और अदब के शोबे में हजारों साल से उज्जैन पेश रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि उज्जैन का जर्रा जर्रा रूहानियत से सरशार है और ये गोशे गोशे में समावी तवानाई फैलाता है। वजीर आजम ने कहा कि कामयाबी की बुलंदी पर पहुंचने की खातिर ये जरूरी है कि मुल्क अपनी सकाफती बुलंदियों पर पहुंचे और अपनी शनाख्त के साथ शान के साथ खड़ा हो। जनाब मोदी ने कहा कि भारत का सकाफती फलसफा एक बार फिर अपने उरूज पर पहुंच रहा है और दुनिया की रहनुमाई करने के लिए तैयार हो रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत अपने रूहानी एतमाद की वजह से हजारों साल से लाजवाल रहा है। उन्होंने कहा कि भारत के लिए मजहब का मतलब हमारे फराइज का इज्तिमाई अज़्म है। वजीर आज़म ने कहा कि आज़ादी के अमृतकाल में भारत ने गुलामी की ज़हनियत से निजात और अपनी विरासत पर फख्र जैसे 5 प्रण पर जोर दिया है। अग्निवीर वायु 2023 बैच में तकर्रुरी के लिए इंदराज का अमल मर्द व ख़वातीन उम्मीदवारों के लिए इस साल नवंबर के पहले हफ्ते में शुरू होगा। भारतीय फ़िज़ाइया ने कहा है कि ऑनलाइन इम्तिहान अगले बरस जनवरी के वस्त में मुनक्किद किए जाएंगे। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज राजमाता विजया राजे सिंधिया की यौम पैदाइश पर उन्हें खराज अकीदत पेश किया है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि वो हौसले और दूरंदेशी की मिसाल थीं और उन्होंने खिदमत खल्क के लिए अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर दी। वजीर आज़म ने अपने ट्विटर पर वो भी मुश्तरक किया जो उन्होंने इस गैर मामूली शख्सियत के बारे में अपने मन की बात प्रोग्राम में कहा था।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر خزانہ محترمہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ بھارت مختلف ملکوں سے بات چیت کر رہا ہے تاکہ ان ملکوں میں روپے قابل قبول ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ سنگاپور اور متحدہ عرب امارات نے اپنے ملکوں میں روپے کو قابل قبول بنانے سے اتفاق کر لیا ہے۔ وزیر خزانہ نے یہ بات بروکنگز انسٹی ٹیوٹ تھنک ٹینک میں گفتگو کرتے ہوئے بتائی۔ محترمہ سیتارمن نے کہا کہ یو پی آئی، بھیم ایپ اور این سی پی آئی متعلقہ ملکوں کے نظام کی طرز پر طے کیے جا رہے ہیں۔ بین الاقوامی مالی فنڈ نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ عالمی سطح پر شرح ترقی 2022 میں 3.2% جبکہ 2023 میں اور کم ہو کر 2.7% رہ جائے گی، جبکہ 2021 میں یہ 6% تھی۔ اس نے کہا ہے کہ یہ عالمی مالی بحران اور کووڈ وبا کے دور کو چھوڑ کر سال 2001 کے بعد سے سب سے کم شرح ترقی رہے گی۔ بین الاقوامی مالی فنڈ نے کہا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی معیشتوں امریکہ، چین اور یورو خطے میں جمود کی کیفیت برقرار ہے۔ عالمی اقتصادی منظرنامے سے متعلق 2022 کی رپورٹ میں آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ بھارت دنیا میں سب سے تیز رفتاری ترقی کرنے والی بڑی معیشت رہے گا۔ اس نے مالی سال 2023 کے لیے بھارت کی مجموعی اندرون ملک پیداوار جی ڈی پی کی شرح ترقی اب 6.8% رہنے کا اندازہ لگایا ہے اور کہا ہے کہ بھارت دنیا میں سب سے تیز رفتار ترقی کرنے والی معیشتوں میں سے ایک بننے کی راہ پر گامزن رہے گا۔ ملک بھر میں جاری کووڈ سے بچاؤ کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 219 کروڑ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 5 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی عرصے کے دوران ملک میں 1957 کووڈ کے نئے معاملات درج کیے گئے۔ ملک میں زیر علاج مریضوں کی کل تعداد 27,374 ہے۔ سر دست صحتیابی کی شرح 98.75% ہے۔ چین میں اومیکرون کی نئی ذیلی قسموں BF.7 اور BA.5.1.7 کا پتہ چلا ہے۔ چین میں کووڈ کیسز میں اس حالیہ اضافے کے دوران نئے سرے سے لاک ڈاؤن اور سفر پر بندشیں عائد کر دی گئی ہیں۔ کووڈ کی یہ قسمیں انتہائی انفیکشن والی ہیں اور پہلے کی قسموں سے کہیں زیادہ پھیلنے والی ہیں۔ بھارت نے کہا ہے کہ افریقہ کی سلامتی کو جن دہشت گرد تنظیموں سے خطرہ لاحق ہے ان پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی طرف سے توجہ دیے جانے کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ میں بھارت کی مستقل نمائندہ روچیرا کامبوج نے کہا کہ افریقیوں کی شمولیت کے بغیر افریقی مسائل کے تئیں کسی دوسرے ملک کی طرف سے کوئی حل پیش کیے جانے سے مسئلہ حل نہیں ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ افریقہ بھارت کی اولین ترجیحات میں رہے گا۔ بھارتی ایلچی نے یہ بات بھی دہرائی کہ براعظم میں امن کی خاطر علاقائی سفارتکاری، ثالثی، مفاہمت اور سلامتی کے شعبے میں اصلاحات کے لیے جامع اقدامات کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کونسل میں مستقل ممبر کے زمرے میں نمائندگی کے لیے افریقہ کو انکار کیا جانا ایک تاریخی ناانصافی ہے جسے جلد سے جلد حل کیا جانا چاہیے۔ محترمہ کمبوج نے افریقہ میں قیام امن کے اقدامات کی خاطر عالمی برادری کی توجہ کی بھی مانگ کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ترقی یافتہ ملکوں میں اہم عطیات دینے والوں کو بیرونی ملکوں کے لیے ترقیاتی امداد میں اضافہ کرنا چاہیے۔ آج آرتھرائٹس یعنی گٹھیا کا عالمی دن ہے۔ اس دن کا مقصد لوگوں میں اس بیماری اور اس کی روک تھام کے بارے میں بیداری پیدا کرنا ہے۔ اس سال کا موضوع ہے یہ آپ کے اختیار میں ہے، کارروائی کریں۔ گٹھیا کی بعض علامتوں میں جوڑوں کے اطراف لالی، درد، ورم اور جوڑوں میں سختی شامل ہیں۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے ایمز کے ریمیٹولوجی محکمے کی سربراہ ڈاکٹر اوما کمار نے کہا کہ ملک میں تقریباً 25 سے 30% لوگ گٹھیا اور جوڑوں کی بیماری کے شکار ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اگرتلہ میں نرسنگ گڑھ کے مقام پر تریپورہ اسٹیٹ جوڈیشل اکیڈمی کا افتتاح کیا اور تریپورہ نیشنل لا یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھا۔ اگنی ویر وایو 2023 بیچ میں بھرتی کے لیے رجسٹریشن کا عمل نومبر کے پہلے ہفتے میں شروع ہو جائے گا۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ بھارت روپے کے ذریعے ادائیگی کے نظام کو اپنانے کے لیے مختلف ملکوں سے بات چیت کر رہا ہے، اور آئی ایم ایف نے عالمی ترقی کے تخمینے کو کم کر کے 2022 کے لیے 3.2% اور 2023 میں 2.7% کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔